Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. This is Elysium Public School and College Dodra. I am Mrs. Shazia Asghar teaching you the subject of English class 10. It's lecture number 64. We have started chapter number 13 faithfulness. The faithfulness वफादारी. इस चैप्टर के हमने वर्ड मीनिंग ट्रांसलेशन सिनोनिम सब कर चुके हैं. एक्सरसाइज में हम ग्लॉसरी वोकैबुलरी फ्रेजल वर्ब्स कर चुके हैं. अब हम स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स एंड यू आर द लकी वन. इसके टेक्स्ट के क्वेश्चंस नहीं है, सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन के क्वेश्चन आंसर्स है. आइए देखते हैं. क्वेश्चन नंबर 1 है व्हाट केस डिड द यंग मैन ब्रिंग टू हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु. सबसे पहले जब स्टार्ट होता है चैप्टर तो बताया जाता है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु बिजी थे स्टेट के अफेयर्स में, तो उनके पास दो नौजवान केस लेके आए. तो वही क्वेश्चन है कि क्या केस लेके आए थे हजरत उमर फारूक के पास. द यंग मैन, दो नौजवान आदमी, ब्रिंग द केस ऑफ देयर फादर्स मर्डर फॉर जस्टिस. द यंग मैन, नौजवान आदमी, ब्रिंग लाए थे, ब्रॉट लाए थे द केस ऑफ देयर फादर्स मर्डर, अपने बाप के कत्ल का केस फॉर जस्टिस, इंसाफ के लिए. द यंग मैन ब्रॉट द केस ऑफ देयर फादर्स मर्डर फॉर जस्टिस. द यंग मैन या टू यंग मैन ब्रॉट, दो नौजवान लाए, केस, कौन सा केस, फादर्स मर्डर, उनके बाप के कत्ल का, टू फॉर द जस्टिस. द यंग मैन ब्रॉट द केस ऑफ देयर फादर्स मर्डर फॉर जस्टिस. नौजवान अपने बाप के कत्ल का केस हजरत उमर फारूक के पास जस्टिस के लिए लाए. क्वेश्चन नंबर 2 व्हाई डिड द ओल्ड मैन हर्ल अ स्टोन एट द कैमल. बूढ़े ने जोर से देके एक पत्थर क्यों मारा. हर्ल अ स्टोन, पत्थर दे मारना, ठुकराना. क्यों मारा था उसने. The old man hurled a stone. Did है, past indefinite में tense है. क्वेश्चन तो past indefinite में आप आंसर दोगे hurled, दे मारा. The old man hurled a stone at the camel. The old man hurled a stone at the camel because it had eaten a few leaves from one of his trees. One of many, बहुत सारों में से एक दरख्त से चंद पत्ते नोचे थे ऊंट ने, जिसके बायस बूढ़े आदमी ने उसे पत्थर दे मारा. The old man hurled a stone at the camel. The old man hurled a stone at the camel because it had eaten a few leaves from one of his trees. The old man hurled a stone at the camel because it had eaten a few leaves from one of his trees. Question number 3 what did the villager ask Hazrat Umar Farooq रज़ी अल्लाह अन्हा to delay the execution. Why did the villager, क्यों कहा था देहाती ने हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हा से to delay the execution, फांसी की सज़ा पर अमल करने में ताख़ीर का क्यों कहा देहाती ने. वो जो बंदा था, क्रिमिनल था जिसने कत्ल किया था बूढ़े का, उसने दरख्वास्त की थी हजरत उमर फारूक से कि उसके कत्ल में ताख़ीर कर दी जाए. क्यों की थी. द विलेजर, उस देहाती ने, हैड हिड, छुपा रखा था, अ पीस ऑफ गोल्ड, सोने का टुकड़ा, इनटू द अर्थ, जमीन में. द विलेजर हैड हिड अ पीस ऑफ गोल्ड इन द अर्थ. द विलेजर हैड हिड अ पीस ऑफ गोल्ड इन द अर्थ. देहाती ने जमीन में सोने का टुकड़ा दबा रखा था. इट बिलोंग टू हिज यंगर ब्रदर. इट बिलोंग्ड टू हिज यंगर ब्रदर. ये टुकड़ा उसके छोटे भाई की मलकियत था. ही वॉन्टेड, वो चाहता था, क्या चाहता था, टू हैंड ओवर इट, कि इसके हवाले कर दे, टू अ ट्रस्टी, किसी जामीन के, किसी अमीन शख्स के हवाले वो सोना कर दे. दस ही आस्क्ड हजरत उमर टू डिले द एग्जीक्यूशन. लिहाजा उसने हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु से कहा कि फांसी के अमल पर को मौखर कर दिया जाए, थोड़ा लेट कर दिया जाए. फिर से देखिए क्वेश्चन. द विलेजर हैड हिड अ पीस ऑफ गोल्ड इन द अर्थ. देहाती ने जमीन में सोने का टुकड़ा दबा रखा था. इट बिलोंग टू हिज यंगर ब्रदर, ये सोने का टुकड़ा उसके छोटे भाई का था. ही वांटेड टू हैंड ओवर इट टू अ ट्रस्टी, वो चाहता था, ही वांटेड टू हैंड ओवर इट टू ट्रस्टी, वो चाहता था कि ये सोने का टुकड़ा किसी अमीन शख्स के हवाले कर दे. दस ही आस्क्ड हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हा टू डिले द एग्जीक्यूशन. लिहाजा उसने हजरत उमर रजी अल्लाह उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु से कहा कि वो जलाद में या फांसी की सजा में ताख़ीर कर दे. नंबर 4 ऑन व्हाट कंडीशन वाज अ क्रिमिनल अलाउड टू गो.
کون سی شرط تھی جس پر اس مجرم کو جانے دیا گیا؟ شرط یہ تھی کہ قتل کیا ہوا ہے بھی اجنبی، اس علاقے کا نہیں ہے اور درخواست کر رہا ہے کہ مجھے 3 دن کے لیے جانے دے، اور ریزن بھی بڑی ہی اچھی ہے، سالڈ ریزن ہے کہ امین ہے وہ اور اس نے کسی اور کو امین بنانا ہے. تو کون سی شرط لگائی گئی کہ ٹھیک ہے تم جا سکتے ہو لیکن یہ شرط پوری کرو؟ شرط یہ لگائی گئی تھی کہ کیا تمہارے پاس کوئی ایسا بندہ ہے جو ضمانت دے، اور اگر تم نہ لوٹے تو تمہاری جگہ پھانسی چڑھ جائے. تو یہ بہت بڑی شرط تھی. اس شرط کو پورا کرنے کے بعد اسے جانے دیا گیا تھا. The criminal was asked, مجرم سے کہا گیا to give his guarantor، اپنا ضامن دے، who could suffer death، جو موت کا کہ منہ میں جا سکے in case he didn't return، اگر وہ لوٹ نہیں آتا. The criminal was asked to give his guarantor who could suffer death in case he didn't return، مجرم سے کہا گیا کہ وہ ایسا شخص ضمانت کے طور پر دے کہ اگر وہ نہیں لوٹے تو اس کی جگہ اس کو موت سنا دی جائے، اس کو موت دے دی جائے. He made حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سیورٹی، اس نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو اپنا ضامن بنایا. And was then allowed to go، اور اس شرط پر اسے جانے دیا گیا. The criminal was asked to give his guarantee who could suffer in case he didn't return. The criminal was asked to give his guarantor، criminal سے کہا گیا اپنا ایک ضامن دے who could suffer death in case he didn't return، جو اس کے لوٹ کر نہ آنے کی صورت میں پھانسی پر چڑھایا جائے یا مارا جائے. He made حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ security and he then was allowed to go. He made حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ security and was then allowed to go. اس نے حضرت ابو ذر غفاری کو اپنا ضامن بنایا اور پھر اسے جانے دیا گیا. Number 5، why were صحابہ رضوان اللہ علیہم worried؟ لاسٹ یا سیکنڈ لاسٹ پیراگراف میں دیکھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ بڑے پریشان تھے. کیوں پریشان تھے؟ حضرت ابو ذر غفاری بڑے ہی معزز صحابی تھے اور صحابہ کرام جو ساتھی تھے وہ پریشان تھے کہ اگر وہ بندہ نہیں لوٹا تو حضرت ابو ذر غفاری کو پھانسی چڑھا دیا جائے گا بغیر جرم کے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ واز ٹو بی کلڈ ان کیس the murderer didn't return. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ واز ٹو بی killed in case the murderer didn't return. حضرت ابو ذر غفاری کو مار دیا جانا تھا اگر وہ دیہاتی واپس نہ آتا، اگر وہ قاتل واپس نہ آتا. 10 صحابہ رضوان اللہ were worried about his life، لہذا صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ حضرت ابو ذر کی زندگی کے بارے میں پریشان تھے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ was to be killed in case the murderer didn't return. 10 صحابہ رضوان اللہ علیہم were worried about his life. Question number 6، why did the accuser forgive the villager؟ دونوں نوجوانوں نے معاف کیوں کر دیا؟ پہلے تو وہ بڑے غصے میں آئے تھے کہ ہمیں جسٹس چاہیے، ہم بلڈ منی بھی نہیں لیتے، ہمیں بلڈ چاہیے، ہم ماریں گے، اس کو قتل کریں گے کہ انہوں نے ہمارے باپ کو قتل کر دیا. لیکن بعد میں معاف کر دیا. تو کیوں معاف کر دیا؟ معاف اس لیے کر دیا تھا کہ وہ بندہ بہت ایماندار تھا، اس کے پاس امانت رکھی تھی اور اس نے چاہا کہ مرنے سے پہلے وہ امانت اس کے مالک کے یا دوسرے ضامن کے حوالے ہو جائے. اور دوسرا یہ کہ اس میں وفاداری اس قدر زیادہ تھی کہ حضرت ابو ذر غفاری کو اپنی کی جان کو اس نے مشکل میں نہیں ڈالا، اپنی خاطر خود محفوظ رہ کر وہ بچ سکتا تھا، واپس نہ لوٹ آتا تو حضرت ابو ذر غفاری مارے جاتے. تو اس کی لوائلٹی اور اس کی اونیسٹی سے اس قدر متاثر ہوئے وہاں کے لوگ کہ ان دیہاتیوں نے بھی، ان مدعیان نے بھی اپنے باپ کا قتل سے معاف کر دیا. نہ صرف قتل معاف کیا بلکہ خون بہا کی رقم جو حضرت عمر فاروق نے کہا کہ تمہیں عوامی خزانے سے دے دیتے ہیں، انہوں نے وہ بھی معاف کر دی. تو معاف کرنا بہت اچھی بات ہے. آپ کے ساتھ بھی کوئی زیادتی کر دے، چھوٹی موٹی آپ کا دل دکھا جائے تو آپ کوشش کریں کہ اسے معاف کر دیں، کیونکہ معاف کرنا خدائی وصف ہے، خدا پسند کرتا ہے معاف کرنا. اور ہم اللہ سے امید بھی کرتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کو وہ خود معاف کر دے گا اپنی رحمت سے. تو جب ہم اللہ سے معافی کی امید رکھتے ہیں تو ہمیں بھی ان لوگوں کے ساتھ معافی تلافی کا معاملہ اپنی زندگی میں کر لینا چاہیے جن کے ساتھ ہمارا کوئی مسئلہ پیش آتا ہے. تو کوشچن نمبر 6 تھا why did the accuser forgive the villagers؟ why did the accusers forgive the villagers؟ آنسر ہے the accusers forgave. did ہے نا کوشچن میں تو آنسر میں forgave آئے گا. the accusers forgave the villager، accusر نے دیہاتی کو معاف کر دیا، مدعیان نے دیہاتی کو معاف کر دیا. as they were impressed by honesty and faithfulness،
दो बातें थी, ऑनेस्टी और फेथफुलनेस, उन दोनों से मुतासिर हो गए थे. द एक्यूजर forgave the villager as they were impressed by honesty and by his honesty and faithfulness. They were impressed by his honesty and faithfulness. आगे आपको पास जो है टर्म्स बताई गई हैं और ये टर्म्स आप बार बार पढ़ चुके हो, मेन क्लॉ और इंडिपेंडेंट क्लॉ. ऐसी क्लॉ जो खास तौर पे इफ क्लॉज और मेन क्लॉज ऐसी क्लॉज है जिसमें मरकजी बात है, और इंडिपेंडेंट क्लॉज सेंटेंस का ऐसा पार्ट जो अपना मीनिंग खुद से पूरा करे. इसी तरह सिंपल सेंटेंस जो एक क्लॉ पर मुश्तमिल होता है सिंपल सेंटेंस कहते हैं. ऐसे कॉम्प्लेक्स ऐसे सेंटेंसेस जो दो या दो से ज़्यादा क्लॉज पर मुश्तमिल होते हैं उन्हें हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस कहते हैं. आपके पास पार्ट बी में है कंबाइन द सिंपल सेंटेंसेस टू मेक द कॉम्प्लेक्स. आपको दो सिंपल सेंटेंसेस दिए गए हैं या तीन दिए गए हैं तो आपने उनको कंबाइन करना है. कंबाइन करने के लिए आप वर्ड इंटरजंक्शन लगाते हो. आपने पढ़ते जाइए सेंटेंस नंबर 1 को, पहला पार्ट खत्म करेंगे तो आप कॉमा लगाएंगे, फिर इंटरजंक्शन सो लगा के अगली क्लॉज लगाएंगे तो ये सिंपल सेंटेंस से कॉम्प्लेक्स बन जाएगा. सेंटेंस नंबर 1 में आपने इंटरजंक्शन सो लगानी है. सेंटेंस नंबर 2 पढ़िए, पहली क्लॉ लिखिए, कॉमा लगाइए और फिर आपने कंजंक्शन जो है वो लगानी है एंड, और उसके बाद सेकंड क्लॉ लगाएंगे तो ये भी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. सेंटेंस नंबर 3 पहली क्लॉज लिखिए, उसके बाद कॉमा लगाइए, फिर कंजंक्शन सो लगाइए और उसके बाद आप अगली क्लॉ लिखेंगे तो ये सिंपल कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. नंबर 4 पे भी यही सिचुएशन है, फर्स्ट क्लॉ लगाइए, कॉमा लगाइए, आप एंड लगाइए, अगली क्लॉ लिखिए तो ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. नंबर 5 पे भी पहली क्लॉ के बाद आपने कॉमा लगाना है, फिर आपने सो लगाना है, इंटरजंक्शन कंजंक्शन लगानी है और उसके बाद आपने अगली क्लॉ लगाएंगे तो ये भी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. नंबर 6 में फर्स्ट क्लॉ के बाद कॉमा लगा के आपने येट लगाना है और अगली क्लॉ लगाएंगे तो ये सिंपल से कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. नंबर 7 में फर्स्ट क्लॉज के बाद कॉमा देन वर्ड सो और नेक्स्ट क्लॉ लगाएंगे तो ये फिर से कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा. नंबर 8 में आपने फर्स्ट क्लॉ के बाद कॉमा लगाना है, फिर आपने वर्ड फॉर लगाना है और अगली क्लॉ लिख देनी है, जिससे ये सिंपल सेंटेंस कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में कन्वर्ट हो जाएगा. डियर स्टूडेंट, एक्सरसाइज नंबर 13 का कुछ पार्ट रिमेनिंग है, हम अगले लेक्चर में इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. इन चीज़ों की खास तौर पे प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन आंसर्स याद कीजिएगा. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.